बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ ग़ुलाम अब्बास। पिछले एपिसोड्स में हमने आपको बताया था कि हम अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए से किसी नबी या इमाम या किसी खुदा के नेक बंदे की ज़िंदगी का कोई वाक़या आप तक पहुँचाते हैं जो हमारी ज़िंदगियों को बेहतर बनाने में बहुत ही मददगार होता है। आज फिर हम हाज़िर हुए हैं एक बहुत ही अहम वाक़े के साथ, और उस वाक़े का निचोड़ ये है कि जब हमें कोई गम, कोई दुख, कोई मुसीबत सताए तो हमें लोगों से अपने दुख, अपनी मुसीबत को बयान करने से बेहतर ये है कि हम अपनी उस मुसीबत को अपने रब से बयान करें। हाँ ठीक है, ये बात ज़रूर है कि इंसान वसीले का कायल है और वसीला भी ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है। हमारा कोई काम लोगों के ज़रिए से ही होता है तो लोगों से बताना भी ज़रूरी है, लेकिन अगर आप ये सोच के सिर्फ़ अपने वाक़े को, अपनी ज़िंदगी के हादसात को लोगों से बयान कर रहे हैं कि वही हल करेंगे तो ये गलत है सरासर। आप देखें कि जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, जिन्हें उनके भाइयों ने ये कहा था अपने वालिद से, जनाब याकूब से, कि हम इनके साथ घूमने के लिए जा रहे हैं, सैर व तफरी के लिए जा रहे हैं। चूँकि अपने भाई यूसुफ़ से उनके भाई बहुत ज़्यादा जलते थे, हसद करते थे, इसलिए कि जनाब याकूब अलैहिस्सलाम जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा चाहते थे। तो यही हसद था, जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने अपने भाई यूसुफ़ को लिया, जंगल में पहुँचे और एक कुएँ में गिरा दिया, और उनका जो कुर्ता था, उनकी कमीज़ थी, वो लेके चले आए, उसमें खून लगाया और जनाब याकूब अलैहिस्सलाम से आके कह दिया कि हमारे भाई यूसुफ़ को भेड़ियों ने खा लिया। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने जब ये बात सुनी तो बहुत ज़्यादा रंजीदा हुए, गमगीन हुए, रोते रहे और फिर जंगल में आए, आवाज़ दी, ऐ जंगल के भेड़ियों, तुमने मेरे यूसुफ़ को खा लिया। तो सारे दरिंदे, वो भेड़िए सब बाहर आ गए। कहा कि अल्लाह के नबी, हमारी क्या मजाल कि हम नबी, इमाम या खुदा के किसी नेक बंदों पे हमला करें। खुदा के नेक बंदे जिनमें नबी, रसूल या इमाम, इन पे हम पर इनका गोश्त हराम है। हमारी क्या मजाल कि जो हम आपके बेटे यूसुफ़ को खा लें। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने जैसे ही सुना वापस आ गए और फिर इतना रोते थे जनाब यूसुफ़ को याद करके कि उनकी आँखों की रोशनी चली गई और आँखें सफ़ेद हो गईं। यहाँ तक कि जनाब याकूब अलैहिस्सलाम रोते रहे और जनाब यूसुफ़ को याद करते रहे। जिस कुएं में जनाब यूसुफ़ के भाइयों ने उन्हें गिराया था, उधर से काफ़िला गुज़रा, पानी की तलाश में कुएं में डोल डाली। अब जो खींचा तो क्या देखा, एक चांद सा बच्चा है, उसे बाहर निकाला और फिर अपने साथ उस वो काफ़िले वाले चूँकि मिस्र के थे, मिस्र लेके चले गए। बहरहाल जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने मिस्र के बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया, बेच दिया। जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदने वाला कोई और नहीं बल्कि वहाँ का बादशाह था। बादशाह मिस्र ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीद लिया। खैर, दिन गुज़रते रहे, यहाँ तक कि बादशाह मिस्र के कोई औलाद नहीं थी। जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की परवरिश की और वो वक्त भी आता है कि वही यूसुफ़ अलैहिस्सलाम आज मिस्र का बादशाह था, उसके तख्त पे बैठ जाते हैं और हुकूमत करने लगते हैं। खुदा को किस तरीक़े से जनाब याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ़ से मिलाना था। और फिर ये बात आपके जहन में होनी चाहिए कि अपनी मुसीबत को अपने रब से बयान करना चाहिए, ना कि लोगों से बार बार रो के बयान करना चाहिए। उधर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे जिस इलाक़े में रहते थे वहाँ कहत पड़ गया, सूखा पड़ा, उनके मवेशी मरने लगे, लोग भूखे मरने लगे। तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम को ये बात मालूम हुई कि जो मिस्र का बादशाह है वो गल्ला, यानी जो भी उस वक्त जो भी जिन्स चलती हूँ, खाने पीने की चीज़ें, वो लोगों में तकसीम कर रहा, बांट रहा है। तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा कि चले जाओ मिस्र, बादशाह मिस्र हमने सुना है कि चीज़, खाने पीने की चीज़ें तकसीम कर रहा है, जाओ लेके आओ, इसलिए कि कहत पड़ा हुआ है। बेटों ने सुना, बेटे तैयार हुए, सारे बेटे चले गए। अब जो मिस्र पहुँचे हैं तो अजीब व गरीब मंज़र था।
انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا لیکن پہچان نہ سکے، کیونکہ یوسف علیہ السلام بڑے ہو گئے تھے اور اس وقت حاکم بن گئے تھے، حکومت جناب یوسف علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی۔ لیکن جناب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو پہچان لیا۔ خیر، انہوں نے جو بھی جنس تھی، جو بھی غلہ تھا، کھانے پینے کی چیزیں تھیں، اپنے بھائیوں کو دے دی، لیکن ایک بھائی جس کا نام بنیامین تھا، بنیامین کو روک لیا۔ اور یہ ایک واقعہ بڑا لمبا ہے اور طویل ہے، چونکہ میرے پاس وقت نہیں ہے کہ کیوں روک لیا تھا۔ بس اتنا سمجھ لیجئے کہ انہیں روک لیا اور کہا کہ جاؤ اپنے والد سے کہہ دینا کہ میں نے بنیامین کو روک لیا ہے۔ خیر، دوسرے جو بیٹے تھے جناب یعقوب علیہ السلام کے، انہوں نے کھانے پینے کی چیزیں غلے لینے کے بعد واپس آ گئے۔ جب والد نے پوچھا کہ بنیامین کہاں ہے تو جناب یعقوب کے بیٹوں نے کہا کہ بادشاہ مصر نے بنیامین کو بھی روک لیا ہے۔ اب یہ سن کے جناب یعقوب علیہ السلام بہت روتے ہیں اور پھر ایک خط لکھتے ہیں۔ خط میں کیا لکھا؟ بیٹوں سے کہا کہ لے جاؤ، یہ دوبارہ جاؤ مصر اور یہ خط مصر کے بادشاہ کو دے دینا۔ اس میں خط میں لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اس کائنات کے رب کے لیے ہیں۔ اور پھر یعقوب علیہ السلام لکھتے ہیں کہ اے بادشاہ مصر، تمہیں معلوم نہیں کہ ان دنوں میرا پورا کا پورا خانوادہ مصیبت سے گزر رہا ہے۔ میرا ایک بیٹا تھا جس کا نام یوسف تھا، وہ مجھ سے بچھڑ گیا ہے اور اس کی جدائی میرے لیے بڑی شاق ہے۔ مجھ پہ بہت ہی گراں گزر رہی ہے، بہت مصیبت میں ہم لوگ ہیں۔ اگر ہو سکے تو میرے بنیامین کو مجھ تک پہنچا دو، واپس کر دو۔ یہ خط لکھ کے دے دیا۔ بیٹوں نے خط لیا، واپس مصر آ جاتے ہیں اور آنے کے بعد بادشاہ مصر کو خط دیا۔ بادشاہ مصر نے خط کو لیا، پڑھا، رونے لگے۔ ادھر خدا کی طرف سے جناب یعقوب علیہ السلام پہ وحی ہوئی۔ جناب یعقوب علیہ السلام سے اللہ نے کہا تمہیں معلوم نہیں کہ ہم نے تمہارا امتحان لیا ہے؟ تو جناب یعقوب نے کہا ہاں پروردگار مجھے معلوم ہے۔ کہا جب معلوم تھا تو پھر بادشاہ مصر سے اپنے غم کو تم نے کیوں بیان کیا؟ یہ بتاؤ کہ اس مصیبت میں کیا میرے علاوہ تمہیں کوئی اور اس مصیبت سے نکال سکتا ہے، بچا سکتا ہے؟ تو جناب یعقوب علیہ السلام نے کہا پروردگار اس مصیبت سے تیرے علاوہ مجھے کوئی اور نہیں نکال سکتا۔ اچھا، جناب یعقوب علیہ السلام نے معافی بھی چاہ لی، اللہ سے معافی مانگی، پروردگار مجھ سے غلطی ہو گئی۔ تو اللہ نے کہا اے یعقوب، جب تم نے مجھ سے معافی مانگ لی، تمہیں احساس ہو گیا تو ٹھیک ہے، اب میں تمہیں معاف کرتا ہوں اور پھر تمہارے بنیامین کو بھی میں تم تک پہنچا دوں گا، تمہارے یوسف کو بھی میں تم تک پہنچا دوں گا۔ اس کے علاوہ یہ جو تمہاری آنکھوں کی روشنی چلی گئی ہے، بینائی چلی گئی ہے، یہ بھی واپس آ جائے گی۔ ناظرین، اس بات سے، اس واقعے سے ہمیں ایک بات بہت ہی اہم ملتی ہے، وہ یہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے صرف اپنے غم، اپنی مصیبتوں کو بادشاہ مصر سے بیان کر دیا تھا، تو خدا نے کہا کہ اے یعقوب، کیا یہ مصیبت تم ہم سے نہیں بیان کر سکتے تھے؟ تو جب یعقوب علیہ السلام نے اللہ سے معافی مانگی تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ ایک بات پتہ چل جاتی ہے اس واقعے سے کہ ہمارے ساتھ جو بھی مصیبتیں، جو بھی پریشانیاں آتی ہیں ہماری زندگی میں، وہ امتحان کے طور پہ ہوتی ہیں۔ اتنی جلدی گھبرانا نہیں چاہیے اور نہ ہی خدا سے گلا و شکوہ کرنا چاہیے۔ بہت سے لوگ ہیں، تھوڑی سی مصیبت آئی تو خدا سے گلا و شکوہ کرنے لگتے ہیں، اور اپنا یہ گلا اور شکوہ لوگوں سے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنا یہ گلا و شکوہ اپنے رب سے کرنا چاہیے، اس لیے کہ مصیبتوں میں وہی نجات دلاتا ہے، بندے مصیبتوں سے نجات نہیں دلا سکتے۔ ناظرین، آج کے اپنے اس ایپیسوڈ کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے ہماری پھر ملاقات ہوگی۔ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَالشُّكْرُ أَوَّلًا وَآخِرًا۔ خدا حافظ۔